अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे। यहाँ मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और एक नए चैनल में आपके साथ हाजिर हूँ। वेलकम टू होम मेकर टिप्स एंड एडवाइस। अल्लाह ताला ने हमें बहुत सी नेमतें दी हैं। इन्हीं नेमतों में से एक नेमत हमारे लिए जो सबसे बड़ी नेमत है वो हमारी फैमिली है। हमारी फैमिली में कौन होता है? हमारे हस्बैंड, हमारे बच्चे। तो यही हमारे लिए सबसे बड़ी नेमत होते हैं। अगर यही हमारे पास है तो हमारे पास सब कुछ है। बस हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। और यहाँ पे मैं मज़े मज़े की वीडियोस लेके आई हूँ और वो आपने ज़रूर वॉच करनी है। तो छोटी सी हमारी जो फैमिली है जिसमें मैं हूँ, मेरे हबी हैं और उसके साथ ही मेरी एक छोटी सी बेटी है और उसके साथ एक प्यारा सा बेबी जो अल्लाह ताला ने हमें दिया है। और ये हमारी छोटी सी क्यूट सी फैमिली है। माशाल्लाह बोल दें और हमारी मज़े मज़े की वीडियो देखें और इंजॉय करें। यहाँ पर मैं आपके साथ अपने छोटी बेबी के कुछ लम्हे शेयर करूंगी जो हमने वेलकम किया। पहले हॉस्पिटल में पैदा हुआ। औलाद अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत होती है, लेकिन इसमें हमें बहुत सी जिम्मेदारियां भी अदा करनी होती हैं। माँ बनना कोई छोटी बात नहीं होती। पहले की लाइफ और होती है कि काम कर लिया, सो लिया, खा लिया, पी लिया, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती ही नहीं है। लेकिन जब आप एक माँ बन जाती हैं तो आप अपनी मर्जी से ना सो सकती हैं, ना खा सकती हैं, बल्कि आपकी लाइफ का जो पूरा निज़ाम है वो चेंज हो जाता है। बस टाइम तो गुजर ही जाता है, लेकिन इस टाइम में जितनी भी परेशानियां होती हैं वो याद रहती हैं और वक्त के साथ साथ भूल भी जाती हैं, लेकिन जो खुशियां होती हैं वो हमेशा याद रहती हैं। तो बस हमें अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा करते रहना चाहिए। तो यहाँ भी एक बहुत बड़ी नेमत है। इसके साथ जाहिर है थोड़ी बहुत आजमाइशें भी होती हैं। यहाँ मैं आपके साथ जो ये मूवमेंट शेयर कर रही हूँ ना, ये मेरे साथ भी जाहिर है कुछ आजमाइशें भी थी, लेकिन अल्लाह ताला की जो नेमत थी ना वो बहुत बड़ी थी। इसमें जो आजमाइशें होती हैं ना वो इंसान को वक्त के साथ साथ ना खुद ब खुद भूल जाती हैं। इन खुशियों के साथ साथ जो आजमाइशें होती हैं ना, इसमें हमें डगमगाना नहीं चाहिए, बल्कि साबित कदम रहना चाहिए। बल्कि हमें अगर कोई भी आजमाइश आ जाए तो अल्लाह पर यकीन रखना चाहिए और बस ये मुश्किल वक्त है, ये सोच लें ये भी गुजर जाएगा। इसी तरह हमारा भी है वो जो मुश्किल वक्त था ना वो भी गुजर गया। अल्लाह ताला ने हमें नेमत से नवाजा। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हमें बेटे की नेमत से नवाजा। रहमत तो हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह पहले से ही थी। अब अल्लाह ताला ने नेमत यानी कि बेटा अता किया। ये इतनी बड़ी खुशी है ना कि हमारी जितनी परेशानियां थी वो सारी खुद ब खुद ख़त्म हो गई। यहाँ पर मैं हॉस्पिटल ना चेकअप के लिए गई थी, उन्होंने एडमिट कर लिया। थोड़े बहुत इश्यूज चल रहे थे बेबी के कि उसकी हार्ट बीट तेज़ आ रही थी, तो फिर बस इसके साथ यही थोड़ी बहुत परेशानियां थी। और 2 दिन के बाद मेरा ऑपरेट हो गया, सी सेक्शन। फिर अल्हम्दुलिल्लाह मेरा बेटा हुआ, माशाल्लाह बिल्कुल ठीक था और मैं भी बिल्कुल ठीक थी। लेकिन आपको जो पता है ना, सी सेक्शन जो है ना वो सी सेक्शन ही है। सी सेक्शन के बाद खड़े होना कोई आसान नहीं, पता लग जाता है। बच्चा जो होता है ना उसमें एक औरत को मैं कहती हूँ ऑपरेट के बाद नई जिंदगी मिलती है। और उसके बाद फिर अल्हम्दुलिल्लाह सारे मराहिल हल हो गए और हम घर आए। यहाँ पे वेलकम हुआ, घर वालों ने सब ने बिल्कुल रेडी किया हुआ था बेबी के लिए। यहाँ पे रूम में भी, टीवी लाउंज में बहुत प्यारा डेकोरेट किया था, जिससे ना बिल्कुल सारी परेशानियां ख़त्म हो गई। घर आके मैं फ्रेश हो गई और यहाँ पे जो ये मूवमेंट थे ना बहुत अच्छे लग रहे थे। और घर में ना एक हॉस्पिटल का जो माहौल है ना वो बिल्कुल चेंज होता है। मैं 4 दिन से हॉस्पिटल में थी और मुझे नींद बिल्कुल नहीं आ रही थी। मेडिसिन लग रही थी, उसके बावजूद नींद नहीं आ रही थी, जिसकी वजह से मैं बहुत तंग आ गई थी। मुझे था कि घर चली जाऊं। और आज मैं घर आई हूँ और अल्लाह का लाख करोड़ शुक्र है कि मैं अब बिल्कुल फ्रेश फील कर रही हूँ। कुछ ये था कि बेबी भी हमारे पास नहीं था, वो नर्सरी में था। और बस फिर ये भी टेंशन होती है कि बेबी को मिलेगा, कब जाएंगे घर, सुकून मिलेगा घर जाके। और घर आके अल्हम्दुलिल्लाह सब यहाँ पे आए और वलीउल्लाह बेबी का नाम हमने रखा। वलीउल्लाह नाम सब ने बहुत पसंद किया। इसी तरह हमने केक पे लिख के अनाउंस किया, सबको बहुत अच्छा लगा। वलीउल्लाह यानी कि अल्लाह का दोस्त, अल्लाह का वली, ये बहुत नाम पसंद किया गया। तो बस इसका ये हम छोटा सा अपने प्यारे से बेबी का वेलकम कर रहे थे, जिसमें सब ने बहुत इंजॉय किया। और हिबा अभी बस थोड़ी सी कंफ्यूज थी, लेकिन बहुत इंजॉय किया, बहुत मज़ा आया।
اور اس کے علاوہ یہاں پر جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم سب مسلمان ہیں، اور ہم مسلمان جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کے کان میں اذان دیتے ہیں۔ تو یہاں پہ بھی ہم جب گھر آ گئے ہاسپٹل سے تو اور پھر گھر آنے کے بعد یہ تھا کہ نیکسٹ ڈے بیبی کو باتھ دلوایا، اس کو بالکل پاک صاف کیا۔ فرسٹ باتھ کا جو بیبی کا ہوتا ہے وہ دلوانے کے بعد اس کے کان میں اذان دی اس کے بابا نے، یعنی کہ میرے ہسبینڈ نے خود ان کے کان میں، بچے کے کان میں اذان دی۔ اور یہ چھوٹے چھوٹے لمحے بہت یادگار ہوتے ہیں۔ ان سب لمحوں کو ہم نے سیو میں نے کیا موبائل میں، کچھ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا۔ تو بس یہ اذان جو ہے دونوں کانوں میں دی، اور اس کے علاوہ 7th ڈے پہ یعنی کہ 7ویں دن نا بیبی کے جو ہیئر ہیں وہ ریموو کیے جاتے ہیں، یعنی تو بس وہ فرسٹ ہیئر جو ہیں وہ کٹ کروائیں، جس کو کہتے ہیں جنڈ بیبی کی کٹوانی، تو وہ کیا۔ تو یہ سارے لمحے نا ہمارے یادگار رہتے ہیں، اس لیے میں ان کو سیو کرتی رہی اور کچھ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی رہی کہ آپ لوگ بھی میرے بیبی کے لیے خاص طور پہ دعا کیجیے گا۔ اس کے بعد باری آ گئی عقیقے کی، جو ہم نے کرنا تھا بیبی کا۔ ہبا کا بھی الحمدللہ ہم نے کیا تھا، اور یہ بھی تو اس کے لیے پھر ہم نے بکرے لے لیے، 2-3 دن پہلے لے لیے کہ بچے خوش ہو جائیں اور انجوائے کرتے رہیں۔ تو بس، اور اس کے ساتھ جو بیبی کے مٹھائی کے باکسز تھے نا وہ ہم نے بہت پیارے اسپیشل سے یہ بنوائے تھے، وہ بہت پیارے۔ اور یہ اس کے ساتھ ایک سٹیکرز ملے تھے جس پہ ولی اللہ کا نیم مینشن تھا، اور پھر مدر کا، فادر کا، گرینڈ فادر۔ تو اس طرح کے یہ پہ بہت پیارے سے باکسز ریڈی کیے تھے جس پہ ہم نے مٹھائی جو ہے وہ خود فیل کرنی تھی، اور باقی جو ہے سب چیزیں جو تھیں، مٹھائی کے ساتھ جو گوشت تھا وہ بھی پیک کرنا تھا۔ اس کے بھی جو پیکنگ تھی نا وہ بہت پیاری تھی، وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ تو بس جس دن عقیقہ تھا اسے ایک دن پہلے ہم نے یہ باکسز ریڈی کر لیے، کیونکہ صبح مٹھائی آنی تھی، تو وہ پھر فریش لے کے اس کے اندر ہم نے نا وہ کرتے جانا تھا۔ تو یہ بڑا پیارا کمبینیشن لگ رہا تھا، اور بلو کلر میں سارے باکسز ریڈی تھے، اٹس اے بوائے والے۔ اور یہ دیکھیں کتنے پیارے ہیں، سارے باکسز ریڈی ہو کے بہت خوبصورت لگ رہے تھے۔ تو یہ بالکل ہم نے فرسٹ ڈے پہلے ہی ریڈی کر لیے تھے۔ اس کے بعد مٹھائیوں والا اس کے ساتھ اندر کورز بھی تھے، اور پھر نیکسٹ ڈے عقیقہ ہوا۔ عقیقے میں سب ولی کے نانو، خالہ، ماموں اور اس کے علاوہ پھپھو سب آ گئے، اور بس سب نے مل کے بیٹھ کے نا ہم لوگوں نے اس کی پیکنگ کی۔ اور یہاں پہ نا مل بیٹھ کے جو مزہ آتا ہے نا، یہ وقت جو ہوتا ہے نا وہ یادگار ہوتا ہے۔ ولی کی جو عقیقے کی تھی، ایک سائڈ پہ ہم جو تھے گوشت پیک کر رہے تھے، اور دوسری سائڈ پہ اس کی خالہ اور ماموں جو تھے مٹھائی پیک کر رہے تھے۔ اور مٹھائی آپ دیکھ سکتے ہیں اس طرح پیک کر کے، اس کے بعد یہ دیکھیں کتنی پیارے سے سٹائل میں اس کو پیک کیا ہے۔ اور اس کے بعد ایک یہ باکس کے ساتھ جو تھا نا، اٹس اے بوائے والا ایک شاپنگ بیگ تھا جس میں ہم نے بیبی کا یہ عقیقے کا گوشت پیک کیا تھا۔ تو یہ سب چیزیں پیک کی، اور پھر اس کے بعد سب کی ریلیٹیوز جو تھے، سب کے فرینڈز ان کے گھروں میں دے کے آئے۔ ہوپ فلی کہ آپ لوگوں کو میری ویڈیو ضرور اچھی لگی ہوگی۔ جلدی سے سبسکرائب کا بٹن پریس کر دیں، اور اچھا سا کومنٹس کر دیں، لائک کرنا تو مت بھولے گا، اور میری ویڈیوز کو اسی طرح دیکھتے رہیے گا۔ اور یہاں پہ دیکھیں جی مٹھائی کے باکسز ریڈی ہو رہے ہیں، اور آپ بتائیں یہ کیسے لگ رہے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں کو لاسٹ میں ایک بات کہتی رہوں، بیٹا ہو یا بیٹی دونوں ہی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اور ایسے بھی بہت سے لوگ ہیں کہ جن کے پاس اولاد ہی نہیں ہے، اور وہ اولاد کے لیے ترس رہے ہیں، تو ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو نیک صالحہ اولاد عطا فرمائے، اور اپنی اولاد جو ہمیں اللہ تعالیٰ نے نعمت دی ہے اس کا شکر ادا کریں، اس کی اچھی تربیت کریں۔ اور یہ جی دیکھیں جی یہاں پہ یہ جو ہیں، یہ ہیں ہمارے گوشت کے شاپرز، یہ ہم نے اٹس اے بوائے والے لیے ہیں، بالکل اس کے ساتھ تھیم یہاں میں آپ کو دکھاتی ہوں، یہ مٹھائی کے باکسز ہیں، اس کے ساتھ یہ ہم نے بیگ ریڈی کیے ہیں۔ تو یہ دونوں کمبینیشن میں بہت پیارے لگ رہے تھے، اور آپ بتائیں یہ کیسے لگ رہے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں، میری ویڈیوز دیکھتے رہیے گا، انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ اسی طرح مزے کے آئیڈیاز بھی لے کے آؤں گی جو شیئر کروں گی۔ اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔